बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखिए कितना अच्छा मौसम है सुबह सुबह के टाइम जी। ये नाश्ता वगैरह करने से फ्री हुए थे जी, साथ ही बारिश स्टार्ट हो गई है। तो बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही थी, तो नाश्ते से तो हम फ्री हो गए थे। हस्बैंड ड्यूटी पे जा चुके थे लेकिन बच्चे घर पे थे। तो मैंने कहा चलें, तकरीबन 10-11 का टाइम हो गया था। काम भी बारिश का वेट कर रहे थे, रुक जाएगी ना तो उसके साथ सफाई करेंगे, क्योंकि सफाई करने से फ़ायदा कोई नहीं होता। वो बारिश, जब बारिश होती है ना तो बाहर से जब वो चल के आते हैं तो गंदे पाँव से ना वो मिट्टी के पाँव आ जाते हैं और फिर वही गंदगी हो जाती है। लेकिन बहरहाल मैंने ना एक दिन पहले मशीन लगाई थी। तो मशीन था ये था कि वो उस दिन भी बारिश आ गई थी, मौसम काफ़ी था कि वो ना सही से कपड़े सूखे नहीं थे। रात को मैंने डाले थे पंखे के नीचे, लेकिन फिर भी मैं, तो बच्चे देख रहे थे, मैंने कहा जो कपड़े मतलब सूखे हैं ना वो आप उठा लो, और बाकी जो है ना थोड़े गीले ना उन्हें हम फैला देते हैं, डाल देते हैं चारपाइयों पे, क्योंकि वो ना सिले सीले सीले से होते हैं ना, सेम से स्मेल सी आने लग जाती है, तो वो बड़े अजीब से हो जाते हैं, तो वो स्मेल आने लग जाती है। तो इधर बस कपड़ों को समेट रहे थे। उसके साथ साथ ये था, कभी तो धूप निकलने के कोई आसार नहीं थे। वो अभी काफ़ी ज़्यादा बादल भी था और हल्की हल्की बारिश हो रही थी। तो कमरे में नहीं, दो चार पहियाँ मतलब डाली हुई हैं इधर। स्टोर में आपको दिखाया था ना, तो बस बच्चों के कपड़े वगैरह होते इस कमरे में होते नहीं है। तो इधर डाल रहे थे, मैं कहा चलो जब धूप निकलेगी फिर देख लेंगे, तब तक इंशाल्लाह ये सूख जाएंगे, नहीं सूखेंगे तो छत पे डाल देंगे। तो बच्चे मेरे साथ साथ हेल्प करवा रहे थे, क्योंकि बोर भी हो रहे थे सर, क्योंकि बारिश हो रही थी ना, भाई जा भी नहीं सकते खेलने के लिए, तो बस घर पे मेरे साथ हेल्प करवा रहे थे कि वो लगे हुए थे। तो अल्लाह का शुक्र है मेरे बच्चे ऐसे नहीं है, गन नहीं डालते। बहुत से बच्चे मैंने देखे गन डालते, बदतमीजी करते हैं, माँ बात नहीं मानते। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अच्छा, मैंने ना भी बोलो ना इन्हें, बस ये मैं तलबता नहीं बोलती हूँ, कभी कभार कोई हल्का फुल्का काम का बोल भी देती हूँ। लेकिन बच्चे ये हैं कि खुद से ही इन्हें पता है ना मामा लगी हुई है, तो जो उनसे होता है ना वो करना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है, ये कोई बुरी बात नहीं है। अभी से नई चीज़ की समझ होनी चाहिए ना। तो ये नहीं है कि बस खाया फेंक दिया, उठाने का नहीं पता, ये नहीं पता। तो इतने बच्चों का ना तमीज़ सिखानी चाहिए, इतना होना चाहिए बच्चों को, अच्छे बुरे की समझ होनी चाहिए। कि कभी कभार ये होता है कि घर पे नहीं ना होती, तो ये चीज़ों को उठा लेते हैं, खुद से खाना लेके भी खा लेते हैं। तो अल्लाह का शुक्र इतने होनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कोई अच्छी आदत है, बुरी आदत नहीं है इसमें बच्चों को इतना बताना करवाना। उसके साथ ही जी हम मैंने कहा सफाई कर लेते, क्योंकि बारिश रुक गई थी लेकिन मौसम काफ़ी अभी था बारिश वाला ही ना। तो मैंने कहा रूम वगैरह साफ़ कर लेते हैं। तो बस देखें बच्चे इधर भी मेरे साथ साथ ही हैं, हेल्प करवा रहे थे। हालांकि मैंने बोल भी रही थी तो कहते नहीं मम्मा हम बोर हो रहे हैं, तो बाहर भी नहीं जाने, बारिश हो रही है, तो हम आपके साथ करवाते हैं। तो मज़ा आता है वैसे, बच्चों के साथ करें काम करें ना तो बहुत मज़ा आता है, काम का भी नहीं पता चलता, इंजॉय भी लगा ले, और एक बच्चों को सबक भी मिल जाता है, एक चीज़ सीखने को भी मिल जाती है। तो अपने बच्चों को इतना होना चाहिए मेरे ख्याल से। तो बेटी तो वैसे छोटी है माशाल्लाह से, बेटे बटे हैं तो वो बस फिरते रहते साथ साथ करवाते रहते हैं। ये कमरा भी मेरा साफ़ हो गया था, इसमें हम रहते तो हैं नहीं, ज़्यादा नहीं सोते हैं कभी, वैसे इसके मेरे हस्बैंड होते हैं, वो भी बस सुबह को लेट जाते हैं। इस कमरे में बच्चे होते हैं ये तो आप सारे दिन बस बार बार आप उठाओ चीज़ें, तब भी इसमें गंदी लगा रहता है, क्योंकि बस आए खेलते हैं वो फ़ौरन से हो जाता है। तो बस मैं झाड़ू लगा रही थी, उसके बाद बारिश रुक गई थी, मैंने कहा झाड़ू लगा लेते, क्योंकि अंदर पानी तो नहीं आता, लेकिन यह है कि बाहर पानी की वजह से ना वो मिट्टी के पाँव आ जाते हैं। मिट्टी के पाँव अगर जल्दी से साफ ना करें तो वो जम जाते हैं। तो वो मिट्टी ना, उससे भी इतना अजीब सा फील होता है, बहुत ज़्यादा काम मतलब ज़्यादा हो जाता है। हालांकि ज़्यादा ओपन जगह नहीं है, थोड़ी ओपन है, लेकिन ना वो पानी जो हमारी छत से आता है ना वो मतलब अंदर ही सैन में गिरता है। तो वो है कि बाहर का जो सैन है ना वो हमने थोड़ा ओपन रखा हुआ था धूप वगैरह के लिए, क्योंकि अगर मुकम्मल ही कवर करवा लेना तो वो बंद हो जाता है, ना कोई रोशनी आती है ना कोई बाहर की ऑक्सीजन। तो मैंने अपने हस्बैंड को कहा था, मैंने कहा नहीं हमने बिल्कुल बंद नहीं करवाना, थोड़ा सा ओपन रखना है क्योंकि ताज़ा हवा आनी चाहिए, रोशनी आनी चाहिए। तो इसके लिए तो सब ये होता है कि बारिश वगैरह आती है ना तो पानी आ जाता है। तो बस ये एक किचन भी मेरा ओपन है, तो उससे जैसे ना यहाँ यहाँ तक मतलब जहाँ से मैं स्टार्ट कर रही हूँ यहाँ तक पानी आ जाता है, लेकिन वो आगे तक भी चला जाता है। ज़्यादातर मेरी ना कोशिश यही होती है कि मैं बाहर में ना पानी लगा दूँ, तो उसमें ना ज़्यादा खपना नहीं पड़ता, वरना फिर ये होता है कि पानी आप वो सॉरी झाड़ू लगाते हैं, फिर तपड़ी लगाओ, तपड़ी बार बार लगाने से भी ना नीटनेस नहीं आती, नीट नहीं होता, वो गंदा गंदा सा रहता है, और मुझे पता नहीं क्यों वो फिर अच्छा नहीं लगता। तो बस मेरी कोशिश होती है कि बिल्कुल साफ़ हो जाए। तो बस थोड़ा थोड़ा सा इधर पानी मार के ना फिर वाइपर में लगा रही थी। बच्चे भी साथ ही थे, कोई इधर था कोई उधर था, कोई बस आगे पीछे था, उन्हें पता मम्मा लगी हुई थी। तो फिर
عبداللہ کہتا ماما میں جھاڑو لگاؤں آپ پانی لگا دو، کیونکہ ادھر سے نا پائپ زیادہ بڑا نہیں لیا ہوا، وہ بھی ہے تو لیکن وہ پھر نا زیادہ ہی بڑا تھا، تو بس یہ چھوٹا سا کیونکہ بس اورلی سائڈ پہ پانی لگانا ہوتا ہے نا باہر باہر، تو اس لیے زیادہ بڑا پائپ میں نے نہیں نکالا ہوا، تو بس وہ چھوٹا کیونکہ یوز تو آتا نہیں ہے، تو بچے وہ کھیل رہے تھے اندر، تو بارش یہاں رک گئی تھی، تو عبداللہ کہتا ہے میں لیکن یہ نا اتنی اسپیڈ سے پانی لگا رہا تھا، یہ جو میری کچن کے نیچے میں نے باکس لگوائے ہوئے ہیں نا، تو یہ ایسا ہوتا ہے پانی وغیرہ لگنے سے نا خراب ہو جاتے ہیں، تو میرے دو باکس نا خراب ہو گئے تھے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بچے پائپ سے پانی لگا دیتے ہیں، تو یہ خراب ہو رہے تھے، تو میری میں اس لیے نا خود ادھر پانی بھی نہیں لگاتی ہوں، اور خود سے ہوتا ہے کہ میں خود ہی کروں، لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے مجھے نہیں پتہ چلتا اور بچے بھی نا لگا دیتے ہیں، تو پھر بس میں عبداللہ سے کہتی ہوں میں کہ تم ادھر سے رہنے دو اور زیادہ نقصان ہو جائے گا، پانی چلا جاتا تو وہ فوراً سے وہ پلائی تو ہوتی ہے آپ کو پتہ، اس سے فوراً سے نا وہ خراب ہو جاتا ہے، تو ادھر وہ نا یہ ہوتا ہے کہ پانی لگانے سے نا اگر آگے سے پانی لگائے نا تو فوراً سے گند آ جاتی، لیکن اس سائڈ سے وہ ہوتا تو آتا نہیں ہے، تو پھر میں نے کہا چلو آپ یہ لگا لو، میں لگانے کے بعد وہ کر لوں گی، تو انشاءاللہ کام تو خیر ہوتا رہتا ہے، یہ تو ڈیلی کی روٹین ہوتی ہے، کام تو زندگی کے ساتھ ساتھ ہی کرنا چاہیے، اور الحمدللہ میں تو بہت فٹ ہوں، کبھی الحمدللہ کچھ ہوا نہیں ہے، بچوں کی دفعہ سیزیرین بھی ہوئے ہیں، نارمل ڈلیوریز بھی ہوئی ہیں، لیکن الحمدللہ نہ کمر میں درد نہ کبھی، فٹ ہوں بالکل ماشاءاللہ سے، 4 بیبیز ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو نا مصروف رکھیں، ٹینشن نہ لیں کہ بیٹھے پیسے بس آپ سوچتی رہیں، ٹینشن لیتے اپنے آپ کو نا بزی رکھیں، تو الحمدللہ دیکھیں نا 4 بچے بھی ہیں، اور گھر بھی مینیج کرنا ہوتا ہے، اور میرا سلون بھی ہے، تو سلون میں بھی ہوتا ہے کہ کام کر رہی ہوتی ہوں نا تو کسٹمر کو بھی ساتھ ساتھ ڈیل کرنا ہوتا ہے، تو الحمدللہ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ بندہ نا، کیونکہ دیکھیں نا گھر میں پریشانیاں تو آتی رہتی ہیں، تو آپ بس انہیں اگنور کرنا سیکھیں، اپنے آپ کو مصروف کریں، پریشانیاں تو پریشانی لینے سے حل تو نہیں ہوگی، لیکن خود کو ٹینشن دیتے ہیں، بی پی ہائی ہو جاتا ہے، اور پھر بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، جب اپنے آپ کو آپ بزی رکھو گے نا تو میرے خیال سے آپ کو جب بزی ہوگے تو آپ کو یاد ہی نہیں آئیں گی کہ کیا تھی کیا نہیں تھی، تو الحمدللہ مجھے تو میری جو میں نے جو اپنی شادی شدہ لائف سے سیکھا کہ اپنے آپ کو بزی رکھو، ٹائم ٹائم سے اپنے کام کرو، اپنے آپ کے لیے ٹائم نکالو، اور اپنے بچوں کے لیے ٹائم نکالو، اور خوش رہو، آگے آپ بتائیں اپنی کمنٹ میں کہ آپ کی کیا روٹین ہے، اور کیا ہے، میں تو الحمدللہ بہت یہ ہے کہ فٹ ہوں ماشاء اللہ سے، بہت سے لوگ کہتے ہیں آپ فیل ہی نہیں ہوتا، آپ ابھی ینگ ہو ماشاء اللہ، آپ فیل نہیں، آپ کی باڈی کے حساب سے دیکھ، کیونکہ نا میرے صبح 5 بجے کی میں نے اٹھنا ہوتا ہے، اور 9 10 بجے تک یہی ہوتی ہے کہ روٹین اپنی ایزیلی ہر کام ایزیلی آپ کر لو، تو ادھر عبداللہ دھوپ دیکھے کتنی پیاری دھوپ نکل آئی تھی، ایک دم سے بادل غائب ہو گئے تھے، تو کپڑے پڑے ہوئے تھے 2 3 دنوں سے نا ٹائم نہیں لگ رہا تھا، میں میڈیسن لینے بھی چلی گئی تھی، کچھ طبیعت نہیں ٹھیک تھی نا، فلو وغیرہ ہوا تھا، موسم چینج ہو رہا تھا، تو میں کپڑوں کو علیحدہ کر رہی تھی کیونکہ مائع لگنے والی تھی، تو جو کاٹن کے کپڑے ہیں نا وہ میں علیحدہ کر رہی تھی، میں نے کہا جو دوسرے ہیں نا ان کو ویسے پریس کر لوں گی جلدی، اور جو مائع والے ہیں نا انہیں مائع لگا کے سکھا دوں گی، پھر ساتھ ساتھ ہو جاتا ہے، عبداللہ ادھر ڈسٹنگ کر رہا تھا، باقی انشاءاللہ سارا کام ہو گیا تھا، بس اس پریس کروں گی، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ.